औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Nazrin, this is Sani Khan and you're watching new episode of Inside Financial Markets. Nazrin, a lot is happening on the front of capital market. Listing side के ऊपर regulator is doing a lot and the chairman SEC is very hopeful कि जो उन्होंने changes listing regulation में propose की हैं वो game changer regulation साबित होंगी और उसकी मदद से ही expects कि पाकिस्तान में जो लिस्टिंग का कल्चर है वो प्रमोट होगा, परवान चढ़ेगा और जो अभी 522 की तादाद के ऊपर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज रुका हुआ है ये तादाद 1000 के नंबर को होपफुली क्रॉस कर सकती है। सो आज के प्रोग्राम में हमने बेहतर जाना कि हम खुर्रम शहजाद से बात करें बिकॉज़ उन्होंने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में विज़िट किया और ग्रीन रेवोल्यूशन की बात को आगे बढ़ाते हुए जो सुकूक्स हैं, ग्रीन सुकूक्स हैं, मल्टी बिलियन रुपीस के ग्रीन सुकूक्स, उनकी लिस्टिंग की बातचीत एक्सचेंज की इंतज़ामिया के साथ की। उनसे डिस्कस करेंगे कि हुकूमत का, इंतज़ामिया का क्या लाए अमल है और उनका क्या विजन एंड मिशन है। फ़रीद आलम से हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे और समझेंगे कि इस वक्त जो बाज़ार में एक पैनिक काइंड ऑफ सिचुएशन है ये कितनी सस्टेन करेगी और जो मार्केट है लॉन्ग टर्म में कैसी नज़र आती है। सो पहले सेगमेंट में we will go straight and talk to Khurram Shehzad. Khurram Shehzad, welcome to the show and Assalamu alaikum. Ji, walaikum, thank you. It was great hearing that you've been to PSX और आपने ये जो ग्रीन सुकूक्स हैं इसके इनिशिएटिव के ऊपर मैनेजमेंट से बातचीत भी की एंड गोइंग फॉरवर्ड वी होप टू सी सम ग्रेट प्रोग्रेस। इसके बारे में हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा प्लीज़ ब्रीफ करें, व्हाट्स द आइडिया। जी बहुत शुक्रिया पहले तो मुझे प्रोग्राम में लेने के लिए एंड आई मस्ट अप्रिशिएट द काइंड ऑफ वर्क यू आर डूइंग सानी साहब, और आप बड़ा अच्छा कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं और बड़ी अच्छी अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं पब्लिक के लिए एंड आई कमेंड यू फॉर दैट। तो सर माय कॉम्प्लीमेंट। अच्छा, सेकेंडली आपने कहा कि जी क्या आइडिया, देखिए जी बात ये है कि आपको पता है पाकिस्तान जो है उन कंट्रीज में से है जो कि जिनको बहुत नुकसान हुआ है इस माहौलियाती आलूदगी से, और उसमें बहुत सारे एरियाज हैं, पोल्यूशन है उसके अंदर, उसमें साफ पानी का इशू है, उसमें बिजली किस तौर तरीकों से बनानी चाहिए ताकि माहौल में जो है असर ना पड़े। बहुत सारे एरियाज हैं जो पाकिस्तान हिट हुआ है। उसके बाद आपने देखा कि 2022 का जो सैलाब था उसने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचाया, और वो एक तो सीजनल भी नहीं थी बारिशें और बहुत ज़्यादा बारिशें हुई तो सैलाब आया, और उसके बाद आपको पता है कि हमारे यहाँ 1/3 हिस्सा जो हमारी आबादी है उसको जो है नुकसान हुआ, उसमें बच्चे, बूढ़े, माएँ, उसमें सबके जानी नुकसान भी हुआ, माली नुकसान भी हुआ। तकरीबन $30 अरब का नुकसान हुआ है वर्ल्ड बैंक के हिसाब से। तो एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान की इकोनॉमी का, ह्यूमन का और सोशल साइड का जो है ना वो अफेक्ट हुआ है। तो इसको सामने मद्देनजर रखते हुए उसके साथ साथ आप ये देखें कि दुनिया भर में जो भी जितनी पोल्यूशन होती है पाकिस्तान उससे अफेक्ट होता है, बल्कि ना सिर्फ अफेक्ट होता है एनवायरमेंटली बल्कि फाइनेंशियली भी। और जो वो बड़े ममालिक दुनिया के जो कि इस तरह की कार्बन कंटेंट जो है वो क्रिएट करते हैं या माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनते हैं, पाकिस्तान इसमें 1% भी ऐड नहीं करता, बल्कि रेसिपिएंट है बहुत बड़ा। तो उसके सिलसिले में एक एफर्ट शुरू हुई और आपने देखा कि वर्ल्ड बैंक भी यहाँ से डेलीगेशन दिया एक आध साल 1.5 साल पहले, और उसके बाद वर्ल्ड बैंक की तरफ से और वहाँ पे जितने डोनर्स थे उन सब ने प्लेजेस दी कि जी हम वो सारे कैपिटल जो है वो देते हैं, सरमाया देते हैं, इस मुल्क को प्लेज करते हैं, यानी कि वादा करते हैं कि जी हम इस मुल्क को देंगे और वो अपने इस माहौलियाती आलूदगी को जो है दूर करने में जो है वो काम करें। तो ये उस सिलसिले की एक कड़ी है कि इसमें एफर्ट शुरू हुई और कुछ पैसे आए, कुछ नहीं आए, डेफिनेटली प्लेजेस होती हैं, उसमें से कुछ हिस्सा मिलता है, कुछ नहीं मिलता। तो फिर आईएमएफ के साथ बात शुरू की गई। मैं बैकग्राउंड इसलिए दे रहा हूँ कि आपको पता चले कि जो हमने इनिशिएटिव लिया है इसका एक बैकग्राउंड है। और उसके बाद आईएमएफ ने जो है 1 साल की एफर्ट के बाद मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, डिफरेंट इदारों की, पाकिस्तान की डिफरेंट मिनिस्ट्रीज की कलेक्टिव एफर्ट के बाद जो है आईएमएफ ने भी उनका जो रेजिलियंस एंड सस्टेनेबिलिटी का जो फंड होता है उसमें से $1.3 अरब की जो है अप्रूवल जो है वो स्टाफ लेवल में दे दी है, और वो बोर्ड अभी जब होगा, इनका बोर्ड मेरे ख्याल में मई में एक्सपेक्टेड है, तो उस वक्त जो है इसकी अप्रूवल होगी बोर्ड के थ्रू। तो $1300 मिलियन वो तकरीबन $1 अरब $3 करोड़ वो हो गया। और फिर उसके साथ साथ
یہ ہم نے اپنے انیشیٹوز دیے کہ ہم لوکل مارکیٹ میں 3 چیزوں کا خیال کریں جب بھی ہم کیپٹل یا سرمایہ کسی سے لیں اور ان پروجیکٹس میں لگائیں جس میں 3 فائدے ہوں. اس میں جو ہے آپ کے یہاں جو گرین فائنانس ہے یا یہ کہہ لیں کہ جو صاف طریقے ہیں طور طریقے ہیں اکانومی چلانے کے, اس کے اندر ایک طریقہ یہ ہے کہ جو بجلی بنائی جائے وہ بھی ان ریسورسز سے بنائی جائے جو کہ کلین ہوں, صاف ہوں, اور اس سے کسی طرح سے ماحولیاتی آلودگی کا جو ہے وہ اس کا باعث نہ بنے. اس کے اندر امپلائمنٹ بھی جنریٹ ہو, پروجیکٹ بھی اچھے لگیں, اور ساتھ ساتھ جو سرمایہ کار ہیں ان کو ایک اچھا ریٹرن بھی ملے, سیونگز بھی پروموٹ ہوں. اس سلسلے میں ہم نے پہلا گرین سکوک لانچ کیا. کل ہم نے اس میں ایک سیرمنی کی, اینڈ تھینکس ٹو پاکستان اسٹاک چینج, انہوں نے ہمیں جو ہے موقع دیا کہ ہم آ کے ان کے پلیٹ فارم کے تھرو سارے انویسٹر سے ملے ہیں, اور ہم اس میں ESG آپ کو پتا ہوگا ایک فریم ورک ہوتا ہے جس کے اندر انوائرمنٹ, سوشل اینڈ گورننس, یہ تینوں چیزوں کا خیال رکھا جاتا ہے. پھر ہم نے اس میں اسلامک شریعہ کمپلائنٹ بھی ایسپیکٹ رکھا ہے کہ ایتھیکل فائنانس بھی ہے اور ہر کوئی اس سے پارٹیسپیٹ کر سکے, اور سیونگس بھی ہیں. یہ سارا ایک بیک گراؤنڈ تھا اور فریم ورک ہے, اور یہ ساری ایک آفرنگ ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہوپ فلی اس میں پارٹیسپیشن ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کافی زیادہ ہوگی, اور اس طرح کی ایک سیریز آف ہم جو ہے وہ سکوک کریں گے, اور اس طرح کی سرمایہ کاری جو ہے ہم کوشش کریں گے اٹریکٹ ہو گورنمنٹ پاکستان سے. تو خرم صاحب وی ہوپ یہ انیشیٹو ضرور کامیاب ہوگا, اور ہم اس کے لیے دعا گو بھی ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جو لسٹنگ بیس ہے اس کو بڑھانے کے لیے یو ہیو اے تھاٹ آن اٹ, یو ہیو اے پلان؟ جی بالکل, اس سلسلے میں تینوں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں بڑے, منسٹری آف فائنانس ہے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے, اور ساتھ میں سیکورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن ہے, اور چوتھا آف کورس اسٹیک ہولڈر کہہ لیں یا ایک پارٹنر کہہ لیں وہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج ہے. ہم سب مل کے یہ کوشش کر رہے ہیں. کل جو CEO اسٹاک ایکسچینج ہیں فاروق سبزواری صاحب, انہوں نے بڑا اچھا ایک ٹارگیٹ جو ہے وہ شیئر کیا کہ جی آج ہمارے پاس انویسٹرز اگر 3 لاکھ ہیں, 4 لاکھ ہیں, تو ہم اس کو بڑھا کے 25 لاکھ پر لے کر جائیں, اور یہ ہم بہت جلدی اچیو کریں, اور یہ اچیویبل ہے. اس کو کیسے کرنا ہے, اس میں پروڈکٹ ہم نے ڈیولپ کرنی ہے, اس میں آسان کرنا ہے اکاؤنٹ کھولنا, چاہے وہ بینکنگ سسٹم ہو, بروکریج ہو, اور اکراس پوری ویلیو چین جو ہے اس کو ہم آسان کریں تاکہ ایک عام آدمی یا ینگسٹر ہمارا جو انویسٹر ہے وہ اسے آسانی ہو ٹریڈ کرنے میں, پروڈکٹ میں انویسٹ کرنے میں, اور جو فلو ہے کیپٹل کا وہ آسان ہے. یہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ بہت جلد دیکھیں گے اس میں ڈیولپرز. اور بڑی اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ پچھلے 1 سال میں آپ کو پتا ہے کچھ 52-53 ہزار نیا انویسٹر ایڈ ہوا ہے, جو کہ پہلے شاید نہیں ہوا پچھلے 1 سال میں. ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے, اس پہ ہمیں ڈبل ڈاؤن کرنا ہے اور اس ایفرٹ کو آگے لے کے چلنا ہے تاکہ ہم اس کو بلڈ کریں. ہمارے دیکھیے بہت روم ہے, ہماری مارکیٹ اس وقت یہاں سے 10 ٹائمز 10x ہونی چاہیے جو ہمیں کرنی چاہیے. اس میں انویسٹر بیس ہماری یہاں سے 10x ہونی چاہیے, صرف 5x تو ہونی چاہیے جتنا ہم کھڑے ہیں. اگر آپ ریجنل ایوریجز دیکھ لیں, ثانی صاحب آپ کو پتا ہے ہم باہر بیٹھ کے بھی یہ بات کرتے تھے, تو ہم جو ہے اس طرف ہیں. تو ڈیفینیٹلی ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ سارے کام وہ ہوں جو کہ بڑے بیسک ہیں اور بڑے ہونے چاہیے, اور بس سم ہاؤ نہیں ہو پائے. لیکن انشاءاللہ یہاں سے ہم لوگ اپنی پوری کوشش کریں گے کہ انویسٹر بیس بھی بڑھے, پروڈکٹ بھی ایڈ ہو, اور ساتھ ساتھ جو ہے ہماری جو اس طرح کی پروڈکٹس ہیں جیسے گرین سکوک ہے یا جو بھی IPOs ہیں, کمپنیاں آئیں لسٹ کریں. ٹیکسیشن کو ہم کم کرنے کی کوشش کریں گے, انرجی پرائسز کو ہم نے کم کرنے کی کوشش کی ہے, انٹرسٹ کاسٹ نیچے آئی ہے. آئی تھنک اوور آل انوائرمنٹ بہتر ہونا چاہیے جس سے آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے. اور دیکھیں اب جب پورا پروسیس لسٹنگ کا آٹومیٹ ہو گیا ہے, ہیومن انٹریکشن فری ہو گیا ہے, بینکوں کو بھی SEC چیئرمین نے کہا ہے وہ اجازت دینے جا رہے ہیں ٹو ایکٹ ایز اے CTI. یو سی اے لاٹ آف ہیپننگس ایٹ پاکستانی اسٹاک مارکیٹ. جی بالکل, دیکھیں یہی ہے, ایکو سسٹم کو بہتر کرنا ہے اور کمپٹیشن کریٹ کرنا ہے تاکہ الٹیمیٹ فائدہ جو ہے وہ کنزیومر کو ہو, انویسٹر کو ہو, اور سیور کو ہو, تاکہ جو ہے آپ زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیشن مل سکے اور آپ کو سرمایہ کاری آپ کے پاس آ سکے. اور دوسری بات یہ کہ اس کو صحیح استعمال بھی کرنا ہے سرمایہ کاری کا, تاکہ ایک ریٹرن کا ایک فریم ورک کریٹ ہو سکے, ایک پورا ایک لوپ کریٹ ہو سکے جس میں انویسٹر پیسہ لگائے. اور گورنمنٹ کے پروجیکٹس ہوں چاہے پرائیویٹ سیکٹر پروجیکٹس ہوں, میں تو پرائیورٹی دیتا ہوں پرائیویٹ سیکٹر پروجیکٹس کو. یہ گرین سکوک جو ہے ایک انیشیشن ہے, انیشیٹو ہے ایک, اور اس کے بعد میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں بہت سارے اس طرح کے پروجیکٹس آئیں گے, چاہے وہ ایسیٹ مینجمنٹ کمپنیاں لے کر آئیں, چاہے وہ ایڈوائزرس لے کر آئیں, چاہے وہ انویسٹرز خود لے کر آئیں, یا وہ کمپنیاں لے کر آئیں. میرے خیال میں ایک کڑی ہے, شروعات ہے, اس پہ بلڈ کرنا جو ہے وہ میرے خیال میں پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہوگا, رسپانسبلٹی ہوگی کو آگے لے کے چلنا.
अच्छा खुर्रम साहब, चूँकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, हम चाहेंगे कि जो प्रेजेंट सिचुएशन ऑफ टेंशन है ऑन द बॉर्डर्स, इन्वेस्टर्स को अगर आप कोई गाइडेंस मैसेज देना चाहें तो हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है। देखिए, मेरे ख्याल में तो हमें सबके साथ रिलेशन अच्छे रखने हैं, ट्रेड अच्छा रखना है। पूरे जो है इस खित्ते में सबसे ज़्यादा अमन का पैगाम पाकिस्तान ने दिया भी है और पाकिस्तान देता भी है। और हमारी तरफ से तो देखिए, हम अपनी इकॉनमी को जो है वो कोशिश कर रहे हैं बेहतर होती रहे, और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 1 डेढ़ साल में आपको नजर भी आया है टर्न अराउंड होता हुआ। आगे हम ग्रोथ की बात कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, तो देखिए हम तो पॉजिटिव हैं। या हम तो चाहते हैं हम बात करें, आगे चलें, ट्रेड करें आपस में, और आपस में जो है इस पूरे खित्ते को सारे जो लोग रहते हैं जिन कंट्रीज में ऑल अक्रॉस द बोर्ड, इन सबको फायदा हो। उसमें यही है कि मिल के और अच्छा काम करने की जरूरत है, रादर देन ब्लेम गेम करें या और जो है इस खित्ते में डिस्टेबलाइजेशन की बात करें। हम तो हमेशा, आपको पता है, सिक्योरिटी में बेहतरी की बात की, और हमने यही कहा है कि हम तो सबसे ज्यादा अफेक्टेड में से हैं। राइट। तो हमें तो जो है वो अपना घर भी सीधा करना है, और हम कर भी रहे हैं। और दूसरा ये रीजन में भी हमने हमेशा जो है वो अमन की बात की, और हम हमेशा करते रहेंगे। मेरे ख्याल में हमें जो है वो जब सबसे ज्यादा अमन होगा तो आपकी ट्रेड भी होगी, इन्वेस्टमेंट भी होगी, एक्सचेंजेस भी होंगी। और हमारा पैगाम यही है कि जी हम अमन का पैगाम लेकर आए और हमेशा लेके चलें। थैंक यू वेरी मच खुर्रम शहजाद, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, डोंट गो नोवेयर, दिस इज़ टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं फ़रीद आलम, जो कि CEO हैं एकेडे सिक्योरिटीज़ के। इनसे समझने जाने की कोशिश करेंगे कि बाज़ार इनको कैसी नज़र आती है, लिस्टिंग रेगुलेशन के ऊपर जो रेगुलेटर काम कर रहा है वो इनकी नज़र में कैसा है। फ़रीद आलम साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू वेरी मच। फ़रीद साहब, पहले तो ये फरमाएं कि जो बॉर्डर पे कुछ हो रहा है, बाज़ार उसको रिएक्ट कर रही है, व्हाट विल बी योर एडवाइस टू द इन्वेस्टर्स? जी, जो बहुत ज़्यादा रिस्क एवर्स इन्वेस्टर्स हैं और जिनका रिस्क लेने की पोजीशन नहीं है, ज़ाहिर है वो नर्वस थे, और उनकी नर्वसनेस आज सुबह की प्री ओपन में ही नज़र आ गई थी। राइट। और उसके बाद आपने देखा कि उसके बाद मार्केट थोड़ा सा रिकवर करके सारा दिन ट्रेड होती रही, और टुवर्ड्स द क्लोज फिर दोबारा से मार्केट ने थोड़ा सा अपने पॉइंट्स जो रीगेन कर लिए थे वो शेड किए। तो आपका जो इशारा है वो मैं समझ रहा हूँ कि जो तो रिस्क टेकर्स हैं या रिस्क ले सकते हैं, वो तो इस तरह के सिचुएशंस ऑल्दो अगली हैं, बुरी हैं, बट वो संभल जाती हैं। लेकिन जो बहुत ज़्यादा रिस्क एवर्स लोग हैं, जिनको बैंक का डिपॉजिट ही पसंद आता है, उनको थोड़ा सा कॉशियस व्यू रखना चाहिए। दूसरी बात ये है कि जिस जगह पे ये सारा हुआ, जिससे उनकी ज़ाहिर है जो मर्ज़ी वो इल्ज़ामात लगाएँ, लेकिन उनकी मार्केट आज कल भी बेहतर रही, आज भी इतनी नहीं नर्वस हुई जितनी हमारी हुई। सो आई थिंक वी आल्सो नीड टू शो सम स्ट्रेंथ एज़ पाकिस्तानीज़ एज़ टू कि क्या है चीज़ और इसका इम्पैक्ट कितना बुरा या अच्छा या न्यूट्रल आएगा। लेकिन जब ये कुछ लड़ाई झगड़े होते हैं, इसमें कोई जीतता नहीं है, सारे ही लूजर्स होते हैं। बट इट इज़ अ बिट टू अर्ली टू गो, मतलब अगर वो वॉर मॉन्गरिंग हिस्टीरिया इस तरफ अपने आप पे तारी करें तो यस, ये बहुत बुरी चीज़ है। बट आई डोंट थिंक इट खुदा न खास्ता ये दोनों के लिए कोई दानिशमंदाना चीज़ होगी कि इस चीज़ को एस्केलेट किया जाए। सो आ, जी जी, प्लीज़ कंटिन्यू करें। तो इसलिए ये जो इंडस वाटर ट्रीटी वाली बात है, वो हमारे लोगों को, जो मेरे दोस्तों से कल से बातें हुई और क्लाइंट से, वो ज़्यादा उसको थोड़ा रिएक्ट कर रहे हैं उसके ऊपर। बट मीडिया को सुनने का फ़ायदा भी है, नुकसान भी है। जो नुक जो जो फ़ायदा है वो ये है कि आपको एटलीस्ट आइडिया हो रहा है कि व्हाट इज़ इट दैट कैन हैपन। तो अगर मैं इस सारी वाली चीज़ से अभी लीविंग असाइड अदर थिंग्स, मैं अगर इकोनॉमिक या कमर्शियल के ऊपर आता हूँ, तो हमारी जो इंडस वाटर ट्रीटीज़ हैं, इसके अंदर जो एक और भी ज़ामिन है वर्ल्ड बैंक, तो उसको और उसकी बड़ी क्लियर क्लॉजेस हैं जिसके तहत यूनिलैटरली एक पार्टी यानी पाकिस्तान या इंडिया अपनी तरफ से इसको चेंज नहीं कर सकते। वर्ल्ड बैंक इसके अंदर गारंटर है।
हाँ, रेसिप्रोकल लोग ये सुबह से जब चल रहा था कौमी सलामती का इजलास, तो ये समझ रहे थे कि शायद हम लोग थोड़ा सा स्टांस जो लेंगे वो थोड़ा मुफाहमाना होगा, और या शायद थोड़ा हम एक दिन 2 दिन इंतजार करके लें. बट आई थिंक इट्स अबाउट टाइम कि हम बेफिटिंग किस्म के रिस्पॉन्स के लिए अपने आप को हम तैयार रखें और दें. तो आई थिंक ये जो इनकी जो एयर स्पेस को जो हमने आज फैसला किया है कि नहीं अलाउ करेंगे इंडियन एयरलाइंस को, वो खासी एक बड़ी एक है. उनका हमारा पानी बंद करने का इंदिया देना, दैट इज गोइंग टू टेक अ वाइल. खुदा न खास्ता अगर ये होता है, ऑल्दो वी आर सेफ एज आई जस्ट मैंशनड यू द गारंटर नेम, लेकिन ये जो एयर स्पेस है वो तो हम कल से बंद कर सकते हैं. पानी बंद करने में, डैम बनाने में तो टाइम लगेगा. तो आई थिंक हमारे पास जो इनको बिफिटिंग किस्म के रिस्पॉन्स देने का जो मौका है वो है, और हमने उसको बगैर किसी जून चढ़ा के वी आर एक्सप्लॉइटिंग ऑल और सम ऑफ द थिंग्स दैट वी कुड डू, और हमारे पास जवाब देने के खासे बेहतर मौके हैं. एंड वन ऑफ सच लवली एग्जाम्पल्स दैट पाकिस्तान कुड डू, जो मैंने आपसे जिक्र किया अभी. इस तरह के बहुत सारे हैं पॉइंट्स, बट आई थिंक फॉर इक्विटी रिलेटेड आंसर्स ये 1-2 दिन में ये वॉर हिस्टीरिया सेटल हो जाएगा मेरे जहन के मुताबिक, और थिंग्स विल नाउ गो बैक टू द नॉर्मल, जहां फिर आप मुझसे नॉर्मल किस्म के अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे सवाल करेंगे, जहां पाकिस्तान ने बहुत सारी अपनी जगहों पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया है. मे इट बी इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट रेट, एक्सचेंज रेट, रेमिटेंस, IMF की कहानी, मूडीज की रेटिंग आ जाएगी इंशाल्लाह, क्योंकि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कल मिल लिए उनसे जाके, और उससे पहले फिच ने हमें अच्छा कर दिया. सो देयर आर लॉट ऑफ गुड थिंग्स दैट हैव हैपेंड. ये जो एक अगली इंसिडेंट है कल वाला, जिसकी इम्पैक्ट है मार्केट पे आज, वो 1-2 दिन में जाहिर हो जाएगा. क्वाइट अंडरस्टैंडेबल कि ये लॉन्ग एंड सस्टेन चीज़ नहीं रहने जा रही, सबको नज़र आ रहा है. कल खुर्रम शहजाद ने PSX विज़िट किया, अभी हमारी उनसे बातचीत भी हुई. उन्होंने बताया कि लिस्टिंग के फ्रंट पर काफ़ी कुछ हो रहा है. गवर्नमेंट इज़ एक्सपेक्टिंग कि 1.03 बिलियन के जो कार्बन क्रेडिट्स हैं और जो प्लेजेस हैं वो मटेरियलाइज भी हों, और इस ज़मीन में वर्ल्ड बैंक की तरफ से गवर्नमेंट को अप्रिशिएट करना और गवर्नमेंट की तरफ से PSX पर ये ग्रीन बॉन्ड्स के इजरा की बातचीत करना और उसमें प्रैक्टिकल स्टेप्स लेना इज़ वेरी कमेंडेबल. एक और चीज़ हो रही है फरीद साहब, एंड दैट इज़ ऑन द फ्रंट ऑफ द लिस्टिंग, इन्हेंसमेंट ऑफ लिस्टिंग एट पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज. आप जानते हैं मुझसे अच्छी तरह के PSX में जो लिस्टेड कंपनीज़ की तादाद है वो 522 है. हिंदुस्तान में ये तादाद 7,000 के करीब है. हमारी लिस्टेड जो कैपिटलाइजेशन है वो $50 अरब है. हिंदुस्तान में ये $4 खरब के आसपास है. सो देयर इज़ अ लॉट दैट वी हैव टू डू, एंड देयर आर लॉट ऑफ अदर फ्रंट्स. जैसे आपने कहा कि यार एयर स्पेस भी बंद किया जा सकता है, वैसे मुकाबले के लिए और बहुत सारे मैदान भी हैं. एंड कैपिटल मार्केट इज़ वन सच ग्राउंड वेयर वी शुड एक्चुअली वर्क हार्ड एंड ट्राई एंड प्ले विद देम. सो लिस्टिंग के फ्रंट पर जो रेगुलेटर कर रहा है, मैं चाहूँगा उसके ऊपर आप एक अपना जर्नल से ओपिनियन दें. जो चीज़ें SEC ने प्रपोज़ की हैं वो 3 हैं. पहली चीज़ ये है कि दे वांट के जो बैंक है वो CTI का रोल प्ले कर सके, ये एक तजवीज़ है. दूसरी तजवीज़ ये है कि जो बुक बिल्डिंग का प्रोसेस है उसमें म्यूचुअल फंड एंड बैंक्स दे कुड पार्टिसिपेट. और तीसरी चीज़ ये कि वो ये काम प्रोप्राइटरी अकाउंट से करें बगैर ब्रोकर्स की इन्वॉल्वमेंट के. सो हाउ डू यू लुक एट ऑल दीज थिंग्स विच आर हैपनिंग with a view to enhance listing at Pakistan Stock Exchange? जी सानी, ये आप यू आर एन ओल्ड हैंड एट द कैपिटल मार्केट्स, यू अंडरस्टैंड कि कैपिटल मार्केट्स में कॉर्पोरेट ब्रोकरेज हाउसेस की और अदर ब्रोकरेज हाउसेस की क्या अभी तक रही है पार्टिसिपेशन, और क्या एक्सपोजर और इनकी एक्सपर्टीज क्या रही है. जो CTI वाली बात है वो मुझे नहीं लगता कि वो जस्टिफाइड है कमर्शियल बैंकों को ये काम देना. क्योंकि कमर्शियल बैंक्स इक्विटी रिस्क लेने वाले लोग नहीं होते, उनको फाइनेंसिंग रिस्क लेना आता है. और जब आप जिस कमर्शियल बैंक के पास इक्विटी में एक्सपोजर ही नहीं है, उससे ये एक्सपेक्ट करना कि वो
بہت کچھ ایکوٹی کے لیے کر سکے گا. Yeah. تو میرے خیال سے پرائمری جو مارکیٹ ٹرانزیکشنز ہیں اس کو دے کین پلے اے رول بٹ ناٹ ایز اے سی ٹی آئی. اور جو ڈفرینٹ رولز وہ ابھی تک پلے کرتے آئے ہیں اس کو انہینس کرانا اور ان کو یہ کہنا کہ آپ کے آنے سے یونیورس آف سی ٹی آئیز بہت بڑھ جائے گی, یہ میرے خیال سے تھوڑا زیادہ ہے. کیونکہ یونیورسل ان کو ایک دے دینا شاپ کہ آپ ڈپازٹ بھی لیں, لینڈنگ بھی کریں, ایکوٹی بھی کریں, ایڈوائزری بھی کریں, تھوڑا زیادہ ہے ان دا سینس کہ it's not justified giving them all the dishes. Okay. جو ایک یہ جو آپ نے بات کی نا کہ میوچل فنڈز اور دوسرے آپ کے جو بینکس کو یہ الاؤ کرنا کہ وہ بک بلڈنگ میں ٹرانزیکشنز اپنی جو اپنے تھرڈ پارٹی کلائنٹوں کی دا بک بلڈنگ, میرا خیال سے وہ اتنا that could help penetrating into the ریٹیل مارکیٹ, کیونکہ بینکرز کے پاس ظاہر ہے ہم سے بہت زیادہ کاسا اکاؤنٹس ہیں اینڈ دیئر برانچز اینڈ نیٹورک. تو ہمارے پاس جو بک بلڈنگ کے لیے لوگ آتے ہیں اور جو بک بلڈنگ کے اندر وایا بروکریج ہاؤسز آئی پی او چلتا ہے, although ای آئی پی او کا بینیفٹ ہے, بٹ آئی تھنک جو using the branches and their network, that may help enhancing the universe of the initial investor class in the IPOs, but not as in CTI for sure. Because اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے جب شروع میں ای آئی پی او کیا یا آپ نے اس کو ٹریجری بل کی ٹریڈنگ شروع ہوئی یا جو گورنمنٹ ڈیٹ سیکیورٹیز کی شروع ہوئی, تو آپ نے ایک ایک اپنے ادارے کو امپاور کرتے گئے, which is okay, چلیں جو بھی کریں. لیکن اگر ان کو ہماری ڈی میں لا کے پاس دینا ہے ہمارے خلاف, تو ہم ان کی ڈی میں جا کے کھیلتے ہیں. اگر ہمیں ڈپازٹ ٹیکنگ کی الاؤ ہو جائے تو پھر ہم سے بہتر کون پرفارم کر سکتا ہے. سو آئی تھنک ہر ایک کو اپنی اپنی ڈومین میں جو دنیا میں طریقہ رائج ہے اسی طرح رہنے کا زیادہ فائدہ ہے. ادروائز allowing them to do everything under the sun, وہ تھوڑا زیادتی ہو جائے گی ایٹ دا کاسٹ آف دا کارپوریٹ بروکریج ہاؤسز, جن کے لیے اپنے آپ کی سروائیول کی اس والی کیٹیگری میں انویسٹمنٹ بینکنگ ایکٹیویٹیز میں شروع ہو جائے گی. اگر آپ نے کسی کلائنٹ کو دیا ہوا ہے فائنینسنگ اور آپ کو ہو کہ ایک ایکس وائی زی کے پاس میں جاؤں یا آپ اے کمرشل بینک کے پاس جاؤں اور اے کمرشل بینک آپ کا لینڈر بھی ہو, تو جو دوسرے لوگ تو بالکل بیچارے بہت پیچھے رہ جائیں گے. تو لینڈر پاکستان میں ان دا لانگر رن اٹس دا لینڈر وچ رولز اور وچ ڈکٹیٹس یور دا ڈیسیژن, اور جو اثر انداز ہوتا ہے ڈیسیژن میکنگ پہ اسپانسرز کے. تو آئی ڈونٹ تھنک اٹ از جسٹیفائڈ ٹو الاؤ اے کمرشل بینکر ٹو ایکٹ ایز اے سی ٹی آئی. تو جس طرح میں نے کہا یہاں نہیں, ہاں ان کو جو ای آئی پی او یا آئی پی او کے اندر ان کی برانچز کو الاؤ کر دیا جائے کہ وہ مارجن یا جو اس کو ہینڈل کریں اپنے آپ کو, اور ان کے تھرو آئی پی او میں لوگ پارٹیسپیٹ کر سکیں. دیٹ از اوکے. ناظرین ڈونٹ گو نو ویئر, دس از ٹائم فار اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں فرید عالم. فرید صاحب, چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, ہم چاہیں گے ضرور کہ آپ تھوڑا سا ایک مارکیٹ پہ ویو دے دیں, بارنگ دس سچویشن کوائٹ انڈرسٹینڈیبل کہ یہ چیزیں ہمیشہ 2-3 دن کے اندر اندر سیٹل ہوئی ہیں. گوئنگ فارورڈ, what is your view on the market? You see market is still going back to its original style where market used to perform in last 2 months, month on month basis, 10%, 7%, 6%, this type of returns. You see market going back to such trades? لیکن 3 ایونٹس ہیں جو ہونے جا رہے ہیں in the next few days. ایک تو یہ ہے کہ موڈیز کی جیسے ہی ہماری ریٹنگ امپروو ہوتی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ پانڈا بانڈز کے اجرا پہ چلے جائیں گے. اور اسی طرح جو ابھی
ہم $1 بلین کی ایک ڈھونڈ رہے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ سے. وہ جو ہمارے زمانے میں لائبور ہوتا تھا, آج کل وہ سوب جو سیکیورڈ لینڈنگ والا ہے, رائٹ پلس پرسنٹیج کر کے اگر دیکھا جائے تو رائٹ سافر پلس اگر ہمیں 3-3.5% ہی پڑتا ہے تو آئی تھنک 7-7.5% پہ ہمیں لون ملے گا وہاں سے انٹرنیشنل مارکیٹ سے. RDA جو ہمارا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے اس کے اندر بھی ہم 7% کے قریب دیتے ہیں, رائٹ لیکن کیونکہ وہ نان ریزیڈنٹ پاکستانیز کو جاتا ہے تو اس لیے ہمیں زیادہ اس کی دکھ نہیں ہوتا, وہ اپنے ہی بھائی ہیں. یہ اپنے یہ انٹرنیشنل مارکیٹ ہے, یہ کمرشل والی ہے. بالکل صحیح. دوسرے یہ ہے کہ اگر آج جو اچھی چیز ہوئی ہے کل رادر, وہ IMF نے آپ کے انفلیشن فور کاسٹ کو جو 5.1% کر دیا فرام 10%, اور اگلے سال کا جو چھوڑیں وہ 7.7 کیا. تو میں آپ کی توجہ اپنے ناظرین کی اس لائن پہ لا رہا ہوں کہ ہم لوگ ابھی جو مانیٹری پالیسی کے اندر جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید زیادہ 50 بیسس پوائنٹ سے زیادہ ریٹ کٹ نہ آئے, تو IMF کے کل کے اعلان کے بعد یہ گنجائش تھوڑی پیدا ہو گئی ہے. سو آئی تھنک اس کے بعد بجٹ ہے, ایک پانڈا بانڈ, ایک MPC, ایک بجٹ, تو آئی تھنک بڑا ایونٹ فل آگے ٹائم رہے گا. یہ والا جو کل والا یہ جو ایکٹ ہے, یہ جو ڈسکشن ہے, یہ اس کے بعد جو آفٹر میتھ ہے, یہ تھوڑا سیٹل ہوتا ہے تو مارکیٹ دوبارہ سے اپنی ایکٹیویٹی اپورڈ ٹرینڈ کی دوبارہ شروع کر دے گی انشاءاللہ. You see market closing above 150,000 level by the end of this year? جی ہمارا جو فور کاسٹ ہے اور اسٹریٹجی نوٹ ہے اس کے مطابق ہم سمجھ رہے ہیں کہ مارکیٹ 1,65,215 ٹچ کرے گی اس کیلنڈر ایئر میں, اور آئی پریٹی شیور کہ انشاءاللہ یہ نمبر اچیو ہوگا. And you're bullish on banks, cyclicals and cements. Which sector you propose? ایک تو یہ ہے کہ جو ہیوی ویٹس ہیں وہ ظاہر ہے ان کا امپیکٹ ان کا پرفارم کرنا اس انڈیکس لیول کو اچیو کرنے کے لیے ضروری ہوگا. Right. سیمنٹس یس, ENP میں بہت امپورٹنس ہے وہ, کیونکہ اس میں میگا کمپنیز ہیں. Right. Banks have started performing, a few ones which were laggards. Right. So a host of combos, but I think جو بھی combo کر لیں, یہ نمبر جو ہے ہم نے اپنی جو اسٹریٹجی نوٹ ہے اس کے اندر بھی ڈالا اور اس کے ریزنز بھی دیے. تو کسی دن اگر اسٹریٹجی اس پہ ہماری یا جو باقی لوگوں نے اپنے کارپوریٹ بروکریج ہاؤسز نے اسٹریٹجیز بنائی ہوئی ہیں تو اس کے اوپر ڈسکشن میں ہمارے ناظرین کو اچھا رہے گا کسی دن اگر آپ پروگرام بنائیں اس پہ. تو ڈیفینیٹلی وی وڈ لائک ٹو ڈو سو. فرید عالم صاحب, آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, آج کے پروگرام میں شریک گفتگو رہے خرم شہزاد, جو کہ SAPM 2 پرائم منسٹر ہیں آن دی فائنینس اینڈ دا کیپٹل مارکیٹ. ان کا وسیع تجربہ ہے, کیپٹل مارکیٹ میں انہوں نے کام بھی کیا ہے, ہینڈس آن نالج بھی ہے. سو انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیپٹل مارکیٹ کی سسٹین ڈیولپمنٹ کے لیے کئی فرنٹس پر بہت کچھ ہو رہا ہے. لسٹنگ کے فرنٹ پر ریگولیٹر نے چینجز سامنے رکھی ہیں جس کو مارکیٹ ریویو کر رہی ہے. اینڈ خرم واز آف دا ویو کہ مارکیٹ ڈیولپمنٹ کے اوپر جو پراسپیکٹس ہیں وہ بہت اچھے ہیں اور جو ریگولیٹر ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کام کر رہا ہے. گرین لسٹنگ کے اوپر ہی واز آف دا ویو کہ 1.03 بلین کی جو کمٹمنٹس ہیں اس کو میٹیریلائز کرنے کے لیے فائنانس منسٹر بہت ایکٹیولی کام کر رہے ہیں, اور گلوبل لیڈر سے بات چیت بھی ہو رہی ہے کہ پاکستان کو جو بلینس آف ڈالرز کا نقصان ہوا ہے, کچھ ایسٹیمیٹ سجیسٹ کرتے ہیں کہ یہ 30 بلین ڈالر سے زیادہ کا بھی ہے. سو اس کو ریکور کرنے کے لیے پاکستان کیا کچھ کیا جا سکتا ہے, ہمہ جہت ایفرٹس جاری ہیں. اس سلسلے میں خرم شہزاد واز آف دا اوپینین کہ لوکل فرنٹ پہ بھی بہت کچھ ہو سکتا تھا. اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے گرین سکوک بانڈز کو لسٹ کرنے کے لیے اسٹیپس لیے ہیں. آن دی ادر فرنٹ واٹ ریگولیٹر ہیز ڈن از دس کہ لسٹنگ ریگولیشن میں 3 بنیادی تبدیلیاں سجیسٹ کی ہیں. بہت ساری ہیں گو کہ بٹ 3 ایسی تبدیلیاں ہیں جو کہ مارکیٹ میں جن پہ بہت بات چیت ہو رہی ہے. پہلی تبدیلی یہ ہے کہ بینک کو ایز اے کنسلٹنٹ ٹو دا ایشو بننے کی اجازت پروپوز کی گئی ہے. دوسرا پروپوزل یہ ہے کہ جو بک بلڈنگ کا پروسیس ہے اس میں ایز اے پروپرائٹری اکاؤنٹ جو میوچل فنڈ اور بینکس ہیں وہ اس میں بک بلڈنگ میں بٹس لگا سکتے ہیں. ان 3 چیزوں کے اوپر جو مارکیٹ کا ویو ہے وہ تھوڑا سا ڈائیورجنٹ ہے. سم پیپل فیل کہ بینکوں کو اس ڈومین میں آنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. بروکرز کے بغیر اگر بٹس لگا رہے ہیں میوچل فنڈ اور بینکس
اس کو کسی حد تک بروکرز کمیونٹی کے کچھ لوگ ماننے کو تیار ہیں، بٹ سرٹنلی جب بھی کوئی چیز نہیں آتی ہے تو اس میں ڈائیورجنٹ ویوز ہوتے ہیں. ٹاکنگ اباؤٹ دی تھرڈ اسپیکٹ دیٹ وی ڈسکسڈ ان ٹوڈیز پروگرام، دیٹ واز دا مارکیٹ کے اوپر فرید عالم واز آف دا اوپینین کہ بازار کو 165,000 کے لیول تک جانا ہے. یہ جو ٹیلنگ چیلنجز، ایشوز اور پرابلم آتے رہتے ہیں، ان کی جو لائف ہے یہ بہت شارٹ لیوڈ چیلنجز ہوتے ہیں. 2-4-5 دنوں میں بازار نے ٹھیک ہو جانا ہے اور آگے بڑھنا ہے. ہز اوپینین واز کہ سیمنٹ ہیں، سکلکلس ہیں، بینکس ہیں، ای این پی ہے، ان سیکٹرز کے اسٹاکس کو دیکھنا چاہیے. ناظرین، اس طرح کی بات چیت تجزیے کا سلسلہ جاری رکھیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.